जिस पर वो जब से मुट्ठियां बंद कर गया था। पर अभी मैं नहीं आ सकता सर, 2 दिन बाद मेरा निकाह है। मेजर बारी से तल कलामी को रद्द करता वजदान अपने बालों में हाथ डालता हुआ अभी ज्वाइनिंग ना करने की वजह बता गया था, जिस पर जब से मेजर बारी के साथ बैठा फोन स्पीकर से उनके दरमियान होती सारी गुफ्तगू सुनता शाहवेज हैरान हुआ था। वजदान, कोई और बहाना करो। शाहवेज के नफी में गर्दन हिलाने पर मेजर बारी ने वजदान की बचपने पर हंसते हुए कहा था, ये बहाना नहीं है सर। इनफैक्ट मैं 2 दिन बाद अपने निकाह की तकरीब में आपको इनवाइट करता हूँ। जानता हूँ आप आ नहीं सकेंगे, इसलिए माजरत मत कीजिएगा। मैं आपको अपने निकाह की तस्वीर भेज दूंगा ताकि आपको यकीन आ जाए। मेजर बारी के हंसने पर वजदान का गुस्सा मजीद बढ़ा था, जिस पर वो सख्त लहजे में कहता उन्हें अपने निकाह की दावत देता मुस्कुराया था। जब जवाब में मेजर बारी को चुप पाया तो वो इनका जवाब भी खुद ही देता शाहवेज समेत मेजर को मुस्कुराने पर मजबूर कर गया था। शावी, मुझे पता है तुम सुन रहे हो, तो सुन लो। मेरी मंगनी में नहीं आए तुम, मैंने कुछ नहीं कहा, पर अगर तुम निकाह में नहीं आए तो मैं निकाह नहीं करोगे क्या? शाहवेज की मौजूदगी से वाकिफ वजदान ने शाहवेज को धमकी देनी चाहिए थी, जब शाहवेज बीच में उसकी बात काटता हुआ बोला था, नहीं, वो तो मैं हर हाल में करूंगा, बस फिर तुमसे कभी बात नहीं करूंगा। और हाँ, मैं निकाह के अगले दिन से ही ड्यूटी पर आ जाऊंगा। अब रखता हूँ, बहुत काम है मुझे। शाहवेज का मजाक समझते वजदान ने अपनी हंसी जब्त करते हुए कहा था। आखिर में वो एहसान कर देने वाले लहजे में कहता फोन बंद कर गया था। चलो जी, ये भी ठिकाने लगा। फोन बंद होते मेजर बारी ने हंसते हुए कहा था, जिस पर शाहवेज ने पुरसोच अंदाज में हंकारा भरा था। कल तो डैड मंगनी का कह रहे थे, फिर अब अचानक 2 दिन बाद निकाह। वजदान की बातों को सोचते शाहवेज ने एमन की बताई हुई बात सोची थी, जिसमें वहाब ने उसे कल वजदान की मंगनी में आने का कहा था। पापा, आप ऑफिस नहीं चल रहे? पापा, क्या हुआ है? आप उदास हैं? सोहराब साहब को रफ से हुलिये में देखकर आदिल ने पूछा था, जिस पर वो फकत नफी में गर्दन हिला गए थे। कल से वो जब से वहाब के घर से आए थे ऐसे ही चुप थे, और उनकी ये चुप देखकर उफक ने उनके पास आते हुए पूछा था, हाँ पापा तो उदास होंगे, हमारी छोटी सी गुड़िया की मंगनी हो गई है। अब पापा ये सोच रहे होंगे कि उफक को रुखसत कैसे करेंगे। उफक की बात पर खामोश बैठे सोहराब साहब को देखती मशल ने मुस्कुराते हुए कहा था, जिस पर उफक ने मुस्कुराते हुए सोहराब साहब को देखा था, जो अपनी बेटी को खुश देखकर और ज्यादा उदास हुए थे। पापा, कोई बात है क्या? सोहराब साहब की आंखों के किनारे नम देखकर आतिफ ने परेशानी से पूछा था। कोई बात नहीं है, बस तबीयत कुछ ठीक नहीं है, इसलिए आज मैं ऑफिस नहीं जा रहा। ठीक है, फिर मैं भी कल कॉलेज नहीं जा रही। आतिफ के पूछने पर सोहराब साहब ने फीका सा मुस्कुराते हुए कहा था, और बस। सोहराब साहब का घर पर रुकने का सुनती उफक ने कॉलेज जाने से इनकार किया था। नहीं, आप कॉलेज जा रही हैं उफक? आदिल बहन को कॉलेज के अंदर तक छोड़कर आओगे तुम, और तुम खुद ही लेकर आओगे। और आप उफक, कॉलेज ऑफ होने के बाद बाहर नहीं आएंगी। आदिल खुद अंदर आ जाएगा आपको लेने के लिए। उफक को कॉलेज जाने से मना करते देख सोहराब साहब, जो चाहते ही नहीं थे उफक को बाहर भेजना, पर अपने आप को समझाते सोहराब साहब ने उसे कॉलेज जाने की तलकीन की थी, और आदिल को भी उसका खास ख्याल रखने का कहा था, जिस पर मस्बत में गर्दन हिला गया था। चलें गुड़िया? बाय पापा। उफक के लटके हुए मुंह को देखते आदिल ने उसका हाथ पकड़ते उसे चलने का कहा था, जिस पर वो मुस्कुराकर सोहराब साहब के गले लगती उसके साथ बढ़ी थी, जबकि उफक को जाते देख सोहराब साहब की आंखें नम हुई थी। जब भी चेहरा छुपाने के लिए वो वहां से उठते अपने कमरे की तरफ बढ़े थे। आतिफ, पापा कल से बहुत उदास हैं, सोहराब साहब को जाते देख मशल ने परेशानी से कहा था, जिस पर आतिफ गर्दन हिलाता उनके पीछे गया था। भाई बस आप जाएं, आगे मैं खुद चली जाऊंगी। क्लासरूम तो अभी बहुत दूर है गुड़िया। कॉलेज के अंदर आती उफक ने आदिल को जाने का कहा था, जिस पर वो उसे क्लासरूम में छोड़ने का कहता मुस्कुराकर उसके साथ आगे बढ़ा था। रुके आदिल सर। उफक के साथ चलते आदिल को देखती फर्स्ट ईयर की गर्ल भाग कर उसके पीछे आई थी। जी आप यहाँ? लड़की की आवाज पर रुकते आदिल ने पीछे मुड़कर देखा था, और मुकाबिल खड़ी लड़की को पहचानते आदिल ने हैरत और खुशी के मिले जुले तासुरात से पूछा था, जिस पर वो लड़की भी मुस्कुराई थी। मैं यहाँ पढ़ती हूँ। आदिल के पूछने पर मुस्कुराती हुई लड़की ने उसे अपने कॉलेज में मौजूदगी का बताया था। ये कौन है भाई, और आपको कैसे जानती है? इसे तो मैं भी नहीं जानती। आदिल का हाथ पकड़ती उफक ने आदिल को नीचे झुकाते हुए कान में सरगोशी नुमा पूछा था, जिस पर सामने खड़ी लड़की उफक को देखकर मुस्कुराई थी। ये आपकी बहन है? उफक को पहचानती लड़की ने मुस्कुराकर आदिल से पूछा था, जिस पर वो लब दबाता गर्दन हिलाता हुआ मुस्कुराया था। ये मुझे भी जानती हैं? भाई कौन है ये, बोले। उस लड़की के पहचानने पर उफक बगैर उसे कोई जवाब दिए आदिल को बोलने के लिए उकसा रही थी, जो मुसलसल खामोश था। उफक गुड़िया, ये माहम है। वो उफक को मशकूक नजरों से देखते हुए पाकर आदिल ने खुद को कंपोज करते उसे बताया था। क्या वो भाई ये वही हैं जिनसे आप मिलना चाहती थी? अच्छा, वही हैं ये।
आदिल की बात ना समझ पाती उफक ने ना समझी से पूछा था, जिस पर आदिल ने हाथ के इशारे से उसे याद करवाना चाहा था और वो समझ भी गई थी। तभी गोल मुंह बनाती उफक ने सामने खड़ी महम को देखते हुए आदिल को खींचा था। महम, नाइस नेम, बहुत प्यारा नाम है आपका, बिल्कुल आपकी तरह, आदिल को देखकर कहती। उफक ने महम को मुस्कुराते हुए उसकी तरफ हाथ बढ़ाया था, जिस पर वो मुस्कुराई थी। और आप तो बहुत खूबसूरत हैं, बिल्कुल वैसी जैसे आदिल सर ने बताया, बल्कि उससे भी ज्यादा प्यारी हैं आप। उफक का बढ़ाया हुआ हाथ थामती महम ने दिल से सामने खड़ी उस गुड़िया जैसी लड़की की तारीफ की थी, जो अपनी सूरत की तरह सीरत से भी उसे खूबसूरत लगी थी। चलो महम, क्लास स्टार्ट हो गई है। उफक और आदिल के साथ खड़ी महम के पीछे से आती उसकी दोस्त ने उसे चलने का कहा था। चले, अब तो मुलाकात होती रहेगी, अच्छा लगा आपसे मिलकर। एक नजर आदिल को देखती महम उफक से मिलती अपनी क्लास की तरफ बढ़ी थी। वो चली गई भाई, और अब आप भी जाएं, मेरी भी क्लास का टाइम हो गया है। महम के चले जाने के बाद भी आदिल को वहीं देखते पाकर उफक ने उसके सामने आते मुस्कुराते हुए कहा था, जिस पर आदिल ने अपना सर खुजाता मुस्कुराया था। अब अपना ख्याल रखना, मैं लेने आऊंगा। उफक की शरारती मुस्कुराहट पर उसकी गाल खींचता हुआ आदिल उसे ख्याल रखने का कहता वापसी के लिए मुड़ा था और उफक अपनी क्लास की तरफ थी। मैं अंदर आ सकता हूँ पापा? डोर अनलॉक होने की वजह से थोड़ा सा अंदर झांकते हुए आतिफ ने अंदर आने की इजाजत तलब की थी, जिस पर सोहराब साहब ने फकत गर्दन हिलाई थी। पापा, क्या हम बात कर सकते हैं? डोर लॉक करता आतिफ खिड़की के पास गुमसुम खड़े सोहराब साहब के पास आते हुए पूछ रहा था। पापा, क्या बात है, क्यों परेशान हैं आप? मुझसे शेयर करें प्लीज। सोहराब साहब के कोई भी जवाब न देने पर आतिफ ने परेशानी से पूछा था, जिस पर वो एक नजर आतिफ को देखते हुए वापस अपनी सोच में गुम हुए थे। पापा? सोहराब साहब की मुसलसल खामोशी आतिफ को मजीद परेशान कर रही थी। तब उसने सोहराब साहब के कंधे पर हाथ रखते हुए उन्हें पुकारा था। मुझसे बहुत गलत फैसला हो गया आतिफ। आतिफ के कंधे पर हाथ रखने की देर थी। एक कब से रोके आंसुओं ने बहना शुरू किया था और सोहराब साहब नम आंखों से आतिफ को देखते हुए गोया हुए थे। कैसा फैसला पापा? सोहराब साहब के आंसुओं को देख आतिफ ने फिक्रमंद लहजे में पूछा था। मुझे उफक और वजदान के रिश्ते में जल्दी नहीं करनी चाहिए। आतिफ के पूछने पर सोहराब साहब ने नम लहजे में कहते आतिफ को देखा था। आप इधर बैठे। पापा, आप ऐसा क्यों सोच रहे हैं? आपने बहुत अच्छा फैसला किया है। आपके फैसले से उफक खुश है। और क्या चाहिए पापा? सोहराब साहब का हाथ पकड़ते हुए आतिफ उन्हें खिड़की की तरफ से हटाता बेड पर बिठाते हुए उनके पैरों में बैठता हुआ बोला था। यही तो एक बात है जो मुझे रोक रही है, वो करने से जो उफक के हक में बेहतर है। आतिफ, मुझे डर लग रहा है। आतिफ की बात पर फीका सा मुस्कुराते हुए सोहराब साहब ने अपनी परेशानी अया की थी। पापा, उफक के हक में ये बेहतर है। आपने देखा नहीं, विजदान भी तो उफक को पसंद करता है। हमारी बच्ची को एक चाहने वाला हमसफर मिल रहा है, तो डर किस बात का पापा? सोहराब साहब की बात ना समझते आतिफ ने अपने तौर उन्हें पुरसुकून करना चाहा था। बिलाशुबा वजदान एक अच्छी तबीयत का हामिल था और उसका उफक की तरफ देखना तो आतिफ ने अव्वल रोज से देखा था। इस पर वजदान के घर से आया रिश्ता आतिफ को ना सिर्फ अच्छा लगा था बल्कि परफेक्ट मैच लगा था। मैं मानता हूँ वजदान एक अच्छा लड़का है, पर उसकी माँ। क्या उसकी माँ? पापा, आतिफ की बात पर मुत्तफिक होते सोहराब साहब आइमा बेगम के जिक्र पर बात अधूरी छोड़ गए थे, जिस पर आतिफ हैरान हुआ था। आतिफ, वो औरत वही है जिसे आज तक तुम सब और मैं उफक को छुपाते आए हैं। ये वही औरत है और मैं सब जानते हुए भी अपनी बच्ची को हरगिज इस दलदल में धकेल नहीं सकता। आतिफ को समझते हुए ना देख सोहराब साहब ने उसे हकीकत से आगाह किया था, जिस पर पल भर के लिए आतिफ के चेहरे पर एक साया सा लहराकर गुम हुआ था। बताओ, क्या करूं मैं अपनी बेटी की खुशी के लिए? उसकी खुशी देखूं या उसकी मोहब्बत? आतिफ को सोच में डूबे देख सोहराब साहब ने उससे पूछा था। पापा, आपने ये पहले क्यों नहीं बताया हमें? मैं कैसे बताता तुम्हें आतिफ? मैंने तो खुद उसे कल तुम सबके साथ देखा था और जब से मुझे सुकून नहीं है। सोहराब साहब की आवाज पर हवास में लौटता आतिफ नम आंखों से पूछ रहा था, जब सोहराब साहब ने हारे हुए लहजे में उसे बताया था। आपने क्या कहा पापा, उफक की खुशी या फिर मोहब्बत? आप उफक की मोहब्बत को चुने पापा, क्योंकि वो हमारी उफक को खुशी भी देगी और साथ भी। और वैसे भी वो तो वहाब साहब की सेकंड वाइफ है ना, तो हमें उन्हें क्यों सोचें? हम वजदान को देखेंगे, वो तो उफक से मोहब्बत करता है, तो वो उफक का ख्याल भी रखेगा। और कौन सा वो हकीकत जानती हैं? अपनी आंखों में आई नमी दूर धकेलते हुए आतिफ ने सोहराब साहब के हाथ पकड़ते हुए उन्हें खुद को समझाते हुए कहा था। नहीं आतिफ, मैं अब ये रिश्ता खत्म कर दूंगा। आतिफ की बात ना मानते सोहराब साहब ने फैसला कुन लहजे में कहा था। पापा, मैं अपनी बहन की आंखों में नमी बर्दाश्त नहीं करूंगा। आपके इस फैसले से उफक टूट जाएगी। मैंने देखी है उफक के चेहरे पर वो खुशी।
ایک الگ سی چمک، اور میں اپنی بہن کو روتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا۔ سہراب صاحب کے فیصلے سے متفق نہ ہوتے عاطف نے پریشان و فکر سے افق کا مسکراتا ہوا چہرہ سوچتے ہوئے کہا تھا۔ وہ تو میں بھی نہیں دیکھ سکتا، پر میں ایسا ہی کروں گا عاطف، میں نے سوچ لیا ہے، میں آج ہی وہاب کو اس رشتے سے انکار کر دوں گا۔ عاطف کی بات پر سہراب صاحب نے اپنا چہرہ صاف کرتے ہوئے کہا تھا، پاپا ایک بار تسلی سے سوچیں، وجدان پر یقین کر کے دیکھیں، نہیں تو مجھ پر کریں، میں اپنی بہن کی خوشیوں کی ذمہ داری لیتا ہوں، پر پلیز ایسا کچھ نہیں کریں، مجھے پورا یقین ہے وجدان افق کے لیے بہترین ہم سفر ثابت ہوگا، ایک بار سوچ کر دیکھیں۔ سہراب صاحب کے اٹل لہجے میں کہنے پر عاطف نے انہیں ایک بار پھر سے اپنے فیصلے پر سوچنے کا کہا تھا۔ وہاب صاحب کی کال ہے پاپا۔ ابھی سہراب صاحب کچھ کہتے کہ عاطف کا موبائل رنگ ہوا تھا اور اسکرین پر بلنک کرتا وہاب صاحب کا نام دیکھ کر عاطف نے سہراب صاحب کو بتاتے ہوئے کال اٹینڈ کی تھی۔ ہیلو، السلام علیکم وہاب سر۔ وعلیکم السلام۔ عاطف کہاں؟ اور سہراب صاحب کہاں ہیں؟ نمبر بھی نہیں لگ رہا ان کا۔ فون کان سے لگاتے عاطف نے گلا صاف کرتے ہوئے سلام کیا تھا، جس کا جواب وہاب صاحب نے بڑی ہی تیزی سے دیتے ہوئے سہراب صاحب کے بارے میں پوچھا تھا۔ میں گھر ہوں، بس آ رہا ہوں آفس، اور پاپا بھی آج گھر پر ہی ہیں سر۔ ایک نظر خاموشی سے اپنی طرف دیکھتے سہراب صاحب کو دیکھ کر عاطف نے آرام سے جواب دیا تھا، ٹھیک ہے، پھر میں ان سے گھر آ کر مل لیتا ہوں۔ گھر کیوں سر، خیریت؟ عاطف کے بتانے پر وہاب صاحب نے سہراب صاحب سے گھر آ کر ملنے کا کہا تھا، جس پر عاطف ڈگمگایا تھا۔ ہاں، مجھے سہراب سے ضروری بات کرنی ہے، تو میں گھر آ جاتا ہوں۔ عاطف کے سوال پر وہاب صاحب کو تھوڑا عجیب تو لگا، پر وہ نظر انداز کرتے ہوئے بولے تھے، پر پاپا آفس آ رہے ہیں سر، آپ وہی مل لیجئے گا۔ عاطف کو سوچتے ہوئے دیکھ سہراب صاحب نے اسے آفس چلنے کا اشارہ کیا تھا، جس پر وہ گردن ہلاتا وہاب صاحب کو بتا گیا تھا، ٹھیک ہے، پھر ملتے ہیں آفس میں۔ جی جی ضرور۔ عاطف کا جواب سنتے ہوئے وہاب صاحب ملنے کا کہتے فون بند کر گئے تھے۔ پاپا ایک بار ضرور سوچئے گا وجدان اور افق کے بارے میں، اللہ پاک آپ ہی ہیں جو سب بہتر جانتے ہیں، میری بہن کی خوشیوں کی حفاظت کیجیے گا۔ فون بند ہوتے ہی سہراب صاحب آفس کے لیے تیار ہونے کے لیے ڈریسنگ روم کی طرف بڑھے تھے، جب عاطف نے پیچھے سے انہیں روکتے ہوئے ایک بار پھر سوچنے پر زور دیا تھا، جس پر وہ بغیر کچھ کہے ڈریسنگ روم میں بند ہوئے تھے، اور عاطف آنکھیں بند کرتا اپنے رب سے مخاطب ہوا تھا، جس سے اس کی آنکھیں نم ہوئی تھی۔ اب یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا تھا کہ افق کے حق میں کیا بہتر تھا، وجدان کا ساتھ یا پھر یہ رشتہ یہی ختم ہو جانا۔ وہاب صاحب پر فیصلہ چھوڑتا ہوا عاطف باہر نکلا تھا۔ ڈیڈ کیا کہا انہوں نے؟ فون بند ہوتے ہی وجدان نے بے چینی سے پوچھا تھا۔ وہ آفس آ رہے ہیں، پر وجدان یہ سب اتنی جلدی ہو رہا ہے، مجھے صحیح نہیں لگ رہا، تو سہراب کو کیا خاک صحیح لگے گا؟ وجدان کی بے چینی دیکھ کر وہاب صاحب نے پریشانی سے کہا تھا۔ آج صبح سے ہی وجدان نے انہیں شادی کی جلدی کرنے پر زور دیا تھا۔ کیا جلدی؟ ڈیڈ آپ کے بیٹے کی عمر ہو گئی ہے شادی کی، یہ بات آپ ہی کہتے ہیں نا، پھر اب جب میں جلدی کر رہا ہوں تو آپ کو جلدی لگ رہی ہے۔ وہاب صاحب کی بات پر وہ باتوں کا جال بنتا ہوا بول رہا تھا، جبکہ وہاب صاحب وجدان کے چہرے کو بغور دیکھ رہے تھے، پر انہیں وہاں کچھ بھی دکھائی نہیں دے رہا تھا سوائے افق کی محبت کے۔ ڈیڈ مجھے لگتا ہے اگر جلدی شادی نہ ہوئی تو افق مجھ سے دور ہو جائے گی۔ وہاب صاحب کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے وجدان نے اپنا ڈر انہیں بتایا تھا۔ کیا فتنہ عورتوں جیسی باتیں کر رہے ہو وجدان؟ وجدان کی بات پر وہاب صاحب مسکرائے تھے۔ یہ حقیقت ہے ڈیڈ، مجھے جوائن کا آرڈر مل گیا ہے، اور اب میں کیا تو پتہ نہیں کب واپس آؤں گا، میری شادی تو بیچ میں ہی لٹک جائے گی نا۔ وہاب صاحب کو ہنستے ہوئے دیکھ وجدان کو اپنی بات منوانے کی تسلی ہو گئی تھی، تبھی وہ سیٹ سے ٹیک لگاتا ہوا بولا تھا، جس پر وہاب صاحب کی ہنسی پل بھر میں غائب ہوئی تھی۔ یہ تو سچ تھا، اگر وجدان پھر کہیں گیا تو پتہ نہیں تھا اس کی واپسی کب ہوتی۔ کیا ہوا ڈیڈ، آپ سینٹی ہو رہے ہیں؟ چلے ہو جائیں، جہاں بھی جاؤں گا شاویز ساتھ ہی ہوگا۔ وہاب صاحب کی خاموشی نوٹ کرتے وجدان نے شرارتی لہجے میں کہتے آنکھ دبائی تھی، جس پر وہاب صاحب مسکرائے تھے۔ اللہ نے 2 بیٹے دیے ہیں، ایک تو پہلے ہی چھوڑ کر چلا گیا، دوسرا کام کا بہانہ کر کے 3-4 سال کے لیے گم ہو جاتا ہے اور مڑ کر خبر بھی نہیں لیتا۔ وجدان کو دیکھتے ہوئے وہاب صاحب نے اداس لہجے میں شکوہ کیا تھا، جس پر وجدان نے ٹیبل پر رکھے ان کے ہاتھ پر ہاتھ رکھتا مسکرایا تھا، پر میں سہراب کو جلدی کی وجہ کیا بتاؤں گا؟ وجدان کے چہرے کو دیکھتے ہوئے وہاب صاحب نے پرسوچ انداز میں کہا تھا، بتا دیتا ہوں جلدی کی اصل وجہ۔ نہیں ڈیڈ، وہاب صاحب کو سہراب کو وجدان کی سچائی بتانا مناسب لگا تھا، تبھی وہ وجدان سے پوچھتے ہوئے بولے تھے، پر وجدان نے انہیں ایسا کرنے سے منع کیا تھا۔ پر کیوں وجی؟ اب تو وہ ہمارے رشتہ دار بننے والے ہیں، اور تمہارے سسر ہونے کے ناطے انہیں پتا ہونا چاہیے کہ تم کیا کام کرتے ہو۔ وجدان کے منع کرنے کی کوئی خاص وجہ نہ ہونے کی بنا پر وہاب صاحب نے وجدان کو دیکھتے ہوئے تعجب سے پوچھا تھا، ڈیڈ اس کی پرمیشن ابھی نہیں ہے مجھے کہ میں کسی پر ظاہر کروں کہ میں کون ہوں، اور شاید کبھی مجھے اس چیز کی پرمیشن ملے گی بھی نہیں، اور اگر میں انہیں بتا دیتا ہوں تو یہ غداری ہوگی۔
वहाब साहब के पूछने पर अपनी आईब्रो रेस करते वजदान ने लफ्जों का इंतखाब करते हुए कहा था, जिस पर वहाब साहब को उसकी बात सही लगी थी, जिस पर वो गर्दन हिला गए थे। आप इन्हें कह दें कि आप बस मुझे जल्द अज जल्द दूल्हा बना देखना चाहते हैं। अच्छा, तो तुम चाहते हो मैं तुम्हारे उतावलेपन का सेहरा अपने सर सजा लूं। वहाब साहब को सोच में डूबे देख वजदान ने उन्हें मशवरा दिया था, जिस पर वहाब साहब उसकी चालाकी पर हंसते हुए बोले थे, तो ठीक है, फिर कह दे मुझे जल्दी है। वहाब साहब की बात पर वो पेपर वेट से खेलता हुआ बोला था, हाँ, इतनी जल्दी है कि मेरे बेशरम बेटे में जो पहले थोड़ी सी बाप की शर्म थी वो खत्म हो गई है। वजदान की बात पर खफगी से उसे देखते हुए वहाब साहब ने बेशरम पर जोर देते हुए कहा था, जिस पर वो सर झुकाता मुस्कुराया था। मसरूफ हैं आप वहाब? जल्दी में वहाब साहब के कैबिनेट में दाखिल होते सोहराब साहब ने आम से लहजे में पूछा था, जिस पर वजदान और वहाब साहब जो मुस्कुरा रहे थे एकदम सीधे हुए थे। नहीं नहीं, मैं तो आपका ही इंतजार कर रहा था सोहराब साहब, आए। हेलो सर, आए प्लीज। सोहराब साहब की बात पर खड़े होते वहाब साहब ने उन्हें बैठने का कहा था, जिस पर वजदान साइड पर निकलता सोहराब साहब की तरफ हाथ बढ़ाता मुस्कुराकर गर्दन झुकाता बोला था, हेलो, शुक्रिया। बगौर सामने ब्लैक पेंट कोट में खड़े वजदान को देखते हुए सोहराब साहब ने हल्का सा मुस्कुराते हुए उसका बढ़ाया हुआ हाथ थामते हुए जवाब दिया था, जो हमेशा की तरह नर्म सी मुस्कुराहट अपने लबों पर सजाए हुए था। मैं आता हूँ डैड। सोहराब साहब के तने नकुश देखते हुए वजदान ने जबरदस्ती मुस्कुराते हुए वहाब साहब को देखकर कहा था, और वो इनका इशारा मिलते ही बाहर निकला था। सही कहा था मॉम ने, ये आदमी जरूर कुछ गलत करने के इरादे से आया है। अगर इसने ये रिश्ता खत्म किया तो फिर ये देखेगा वजदान हाशमी का वो रूप जो अब तक इससे पोशीदा है। सख्ती से जबड़े भेंचे वजदान वहाब साहब के कैबिनेट से निकलता हुआ दिल में सोचता हुआ अपने कैबिनेट की सिमत बढ़ा था। अचानक से सामने आते आतिफ ने उसका हाथ पकड़कर रोका था। वजदान, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। वजदान को देखते आतिफ ने संजीदगी से कहा था, जी जरूर चलें। आतिफ के चेहरे पर परेशानी का अंसर देखकर वजदान उसे कहता आगे बढ़ा था, मैं जानता हूँ वजदान कि तुम और उफक एक दूसरे को पसंद करते हो। वजदान को अपनी तरफ सवालिया नजरों से देखते हुए आतिफ ने बात का आगाज किया था, जिस पर वजदान ने उसे देखते हुए आईब्रो उचकाई थी। मतलब सोहराब चौहान को मैं सही समझा था, कोई तो बात हुई है। तो आप क्या कहना चाह रहे हैं आतिफ? दिल में सोचते हुए वजदान ने हल्का सा मुस्कुराते हुए पूछा था। मतलब वजदान, पापा इस रिश्ते के लिए राजी नहीं है, पर वो उफो की खुशी के लिए खामोश हैं। पर क्यों? वजदान के पूछने पर बात को गोल करते आतिफ ने उसे मुद्दे की बात बताई थी, जिसका वजदान को पहले से ही पता था, पर वो जाहिरी अनजान बनता हैरानगी से गोया हुआ था। वो उफक को लेकर बहुत ज्यादा हसास हैं और वो उफक की शादी नहीं करना चाहते। वजदान की आंखों में हैरानगी देखकर आतिफ ने अपनी पेशानी मसलते हुए कहा था, तो आप कहना चाहते हैं कि वो सारी जिंदगी उफक को कंवारा रखना चाहते हैं, जस्ट अपनी खुशी के लिए? फिर उफक की खुशी का क्या जो मेरे साथ है? आतिफ की बातों से वजदान ये बात तो अच्छे से समझ गया था कि सोहराब चौहान आज वहाब साहब से मिलने नहीं बल्कि ये रिश्ता खत्म करने के लिए आया था। तभी वो खुद पर जब्त करता आतिफ के सामने मोहब्बत खोने का डर लिए फिक्रमंद लहजे में गोया हुआ था। आपने उफक से पूछा है एक बार वो क्या कहती है इस बारे में? आतिफ को कुछ भी बोलने का मौका दिए बगैर वो कदरे तेज आवाज में बोला था, वजदान आराम से बात करते हैं। क्या आराम से बात करूं मैं? और उफक एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, शादी करना चाहते हैं, और आप मुझसे कह रहे हैं कि अब आप इस रिश्ते से खुश नहीं? आप लोगों ने मेरे और उफक के बारे में सोचा है? वजदान को गुस्से में देख आतिफ ने उसे पुरसुकून रहने का कहा था, जिस पर वो मजीद दबे दबे लफ्जों में चिल्लाया था, देखो वजदान, मैं तुम्हारे बुरे में नहीं हूँ और उफक के लिए कुछ मैं बुरा नहीं सोच सकता। मैं तुम्हारे और उफक के लिए पापा को मना भी लूंगा, पर क्या गारंटी तुम मेरी बहन को कभी तकलीफ नहीं आने दोगे? हम भाइयों ने अपनी बहन को तेज हवा से भी बचाया है, बारिश में तो कभी भीगने ही नहीं दिया कि अगर एक बूंद भी उस पर गिरी तो वो बीमार हो जाएगी। हत्ता कि हम हमेशा मशरिक मगरिब शुमाल जुनूब की तरफ उसके चारों अतराफ रहे हैं, किसी को नजर उठाने नहीं दिया उसकी तरफ। पर तुम्हारी तरफ से हम बेफिक्र थे। पर पापा एक बाप हैं और एक बाप की फीलिंग्स को तो कोई भी नहीं समझ सकता ना मैं ना तुम, क्योंकि हम अब तक बाप नहीं बने। वजदान, इसलिए हम इनकी हसासियत को गलत नहीं कह सकते। वो भी वो शख्स जो अपनी बेटी के रोने पर खुद भी रोए, उसे खुश देखे तो बेवजह मुस्कुराए। वजदान को चुप ना होते देख आतिफ ने जज्बात में आते वजदान से तेज लहजे में सोहराब साहब की फिक्र की असल वजह उससे अच्छे से छुपाता हुआ अपनी बहन की तबीयत और अपने भाइयों और सोहराब साहब की तबीयत, सोहराब साहब की मोहब्बत का बताया था, जिसका कोई पैमाना नहीं था जो इन भाइयों और उसकी बाप की मोहब्बत को माप पाता। और उसके बरक्स वजदान हाशमी आतिफ के जज्बात और कैफियत समझने के बजाय बगौर सारी बातें सुनता अंदर ही अंदर खुश हो रहा था, जिसे आज इन्हें भाइयों और उनकी प्यारी बहन की कमजोरियों का पता चला था, जो नौफिल की दी गई डिटेल्स में नहीं था।
ایک ناجائز بہن کے لیے اتنی محبت؟ تو مطلب آپ مجھ سے کیا چاہتے ہیں؟ عاطف کی سرخ آنکھوں میں دیکھتے وجدان نے دل میں سوچتے ایک اب کی بار اپنی آواز آہستہ رکھتے ہوئے کہا تھا، میں بس اتنا چاہتا ہوں تم مجھے وعدہ دو کہ تم میری بہن کی خوشی، اس کی پسند ناپسند کا خیال رکھو گے اور اسے ہم سے بھی زیادہ، کئی زیادہ محبت اور حفاظت سے رکھو گے تو میں خود تمہاری اور افق کی شادی کرواؤں گا۔ وجدان کے پوچھنے پر عاطف نے ہاتھ آگے بڑھاتے ہوئے وجدان سے وعدہ چاہا تھا، جس پر وجدان تھوڑا ہچکچایا تھا۔ پر کرو وعدہ، اس کے بعد سب مجھ پر چھوڑ دو۔ تمہیں میری قسم وجدان، تم اس سے شادی کر کے اسے مار دو گے۔ عاطف کے بڑھے ہوئے ہاتھ کو دیکھتے وجدان نے پیچھے ہاتھ ہٹایا تھا۔ وجدان نے پیچھے ہٹانا چاہا تھا جب اسے آئمہ بیگم کی دی قسم یاد آئی تھی۔ کیا ہوا وجدان؟ وجدان کو چپ دیکھتے عاطف نے پکارا تھا، جس پر وجدان نے خالی نظروں سے عاطف کو دیکھا تھا۔ میں وعدہ کرتا ہوں افق کا اپنی جان سے بھی زیادہ خیال رکھوں گا، اسے کبھی سرد گرم ہوا نہیں لگنے دوں گا۔ کوئی اسے کچھ کہے یہ تو دور کی بات ہے، کوئی اس کی طرف دیکھے بھی، کسی کو اس کی طرف دیکھنے بھی نہیں دوں گا۔ میں وعدہ کرتا ہوں مرتے دم تک افق سے محبت کرتا رہوں گا، کبھی اس پر غصہ کرنا تو دور، میں تیز آواز میں بات نہیں کروں گا، میں خود سے بھی زیادہ اس کا خیال رکھوں گا۔ اس کی خوشی میری خوشی، اس کی پسند میری پسند ہوگی۔ آئمہ بیگم کی بات سوچتے وجدان کی پل بھر میں آنکھیں سرخ ہوئی تھی اور تبھی وہ عاطف کے بڑھائے ہوئے ہاتھ پر ہاتھ رکھتا ہوا وعدہ کر گیا تھا، وہ وعدہ جو زندگی میں شاید وہ کبھی نبھا سکتا تھا۔ میں آتا ہوں۔ وجدان کے وعدہ کرتے ہی عاطف نم آنکھیں صاف کرتا مسکراتا ہوا جلدی میں وجدان کے کیبنٹ سے نکلتا وہاب صاحب کے کیبنٹ کی طرف بڑھا تھا، اور وہی وجدان نے جس ہاتھ سے وعدہ کیا تھا اس ہاتھ کی مٹھی بند کرتے دیوار پر مارا تھا، جس سے اس کا ہاتھ زخمی ہوا تھا۔ پاپا! بھاگ کر آتے عاطف نے پھولے ہوئے سانس میں اندر آتے ہوئے سہراب صاحب کو دیکھا تھا، جو وہاب صاحب کی کسی بات پر مسکرا رہے تھے۔ کیا ہوا عاطف، سب ٹھیک ہے؟ عاطف کو دیکھتے وہاب صاحب اور سہراب صاحب اپنی جگہ سے کھڑے ہوئے تھے۔ پاپا ایک بار میری بات سن لیں، سہراب صاحب کو کندھے سے پکڑتے عاطف نے عاجزانہ لہجے میں کہا تھا۔ تبھی اس کے پیچھے ہی وجدان آیا تھا۔ آ جاؤ برخوردار، تمہارا ہی انتظار ہو رہا تھا۔ وجدان کو دیکھتے وہاب صاحب نے خوشی سے چہکتی آواز میں کہا تھا، جس پر وجدان نے پہلے سہراب صاحب اور پھر وہاب صاحب کے مسکراتے ہوئے چہرے کو دیکھا تھا۔ میں جانتا ہوں تم یہاں کیا کہنے آئے ہو عاطف، اب اس بارے میں ہم گھر جا کر بات کریں گے۔ عاطف کو دیکھتے سہراب صاحب نے آہستہ سے کہا تھا، جس پر عاطف نے انہیں دیکھا تھا۔ تو ٹھیک ہے، پھر ہم کل بروز جمعہ دونوں بچوں کا نکاح کر دیتے ہیں۔ وجدان کو دیکھتے وہاب صاحب نے مسکراتے ہوئے کہا تھا، جس پر وجدان نے سہراب صاحب کو دیکھا تھا، جو وہاب صاحب کے برعکس سنجیدہ تھے۔ پاپا تم پر چھوڑا میں نے یہ سب۔ وہاب صاحب کی بات پر عاطف نے سہراب صاحب کو دیکھتے ہوئے انہیں پکارا تھا، جس پر وہ زبردستی مسکراتے ہوئے گویا ہوئے تھے، اور وہی عاطف خوشی سے ان کے گلے لگا تھا۔ آج اس نے اپنی بہن سے کیا وہ وعدہ پورا کیا تھا، جو افق نے تو شاید مذاق میں کیا تھا، پر عاطف نے اسی دن یہ وعدہ وفا کرنے کی قسم کھا لی تھی۔ بھائی اگر کبھی، یا یہ کہوں کہ مجھے وہ لڑکا پسند ہے، تو کیا آپ اس لڑکے سے میری شادی کر دیں گے، جیسے پاپا نے ماما سے کی تھی؟ 9 سالہ افق نے آئس کریم کھاتے ہوئے کیفے کے باہر لگے کسی ایکٹر کی تصویر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا تھا، جس پر عاطف سامنے لگے بینر کو دیکھ کر مسکرایا تھا۔ گڑیا وہ تو بہت بڑا ہے۔ ارے وہ نہیں، پر اگر کبھی ایسے ہی کوئی کھڑا ہو اور میں کہہ دوں تو؟ اپنا چھوٹا سا ہاتھ ماتھے پر مارتی افق نے معصومیت سے کہا تھا، ہاں میری بہن جس لڑکے پر ہاتھ رکھے گی اس سے ہی شادی کروں گا، چاہے پھر کچھ بھی کرنا پڑے مجھے۔ مطلب کیا کریں گے بھائی، وعدہ کریں؟ افق کے گال کھینچتے عاطف نے اپنی بہن کی خوشی کا سوچتے ہوئے کہا تھا، جس پر وہ آئس کریم کھاتی اپنا چھوٹا سا ہاتھ عاطف کی طرف چڑھاتی ہوئی بولی تھی، اگر مجھے اس لڑکے کے پیر پکڑنے بھی پڑے تو پکڑ لوں گا۔ نو نو، افق کے پوچھنے پر عاطف نے اسے پیر پکڑنے کا کہا تھا، جس پر وہ آئس کریم غصے سے ٹیبل پر رکھتی نفی میں گردن ہلاتی ہوئی بولی تھی، میں اپنی بہن کے لیے یہ تو کر ہی سکتا ہوں، پر میں اپنی چھوٹی سی گڑیا سے یہ وعدہ کرتا ہوں، اس کی شادی اس کے پسند کے لڑکے سے ہی کرواؤں گا۔ افق کی ناراضگی سمجھتے عاطف نے کان پکڑتے اپنی بات اوپر رکھتے ہوئے اس معصوم سے وعدہ کیا تھا، اور آج وہ وعدہ پورا کر گیا تھا۔ حیرت اور خوشی کے ملے جلے تاثرات سے وہاب صاحب کو دیکھتا وجدان مسکرایا تھا۔ آج وہ اپنے بدلے کی آگ میں جلتا ہوا ایک اور اہم سیڑھی چڑھ گیا تھا، اور اسی خوشی میں وہ خوشی سے آگے بڑھتا وہاب صاحب کے بغل گیر ہوا تھا، جس پر سہراب صاحب نے وجدان کو دیکھا تھا، اور اس وقت انہیں عاطف کا کہا ہر لفظ صحیح لگا تھا۔ سہراب صاحب سے ملو وجی۔ وجدان کو خود سے الگ کرتے وہاب صاحب نے اسے سہراب چوہان سے ملنے کا کہا تھا، جس پر وہ مسکراتا ہوا ان کے بغل گیر ہوا تھا۔ آج میں اپنی کامیابی کی ایک اور سیڑھی چڑھ گیا، اور بہت جلد میں اپنی موم کے سارے دکھ کا مداوع کروں گا، افق کو وہ تکلیف دے کر جو سہراب چوہان تم نے میری موم کو دی تھی۔ تمہیں بھی بالکل ویسے ہی تڑپنا پڑے گا۔
और मैं तड़पाऊंगा तुम्हें। तुम अपनी बेटी की आंखों में आंसू नहीं देख सकते ना? कल निकाह के वक्त मैं खुद से एक और अहद करूंगा कि उफक को इतना तड़पाऊंगा कि तुम अपनी मौत मांगने लगोगे। पर विजदान हाशमी बड़ा बेरहम और सफाक है, तुम्हें मरने भी नहीं देगा। सोहराब साहब की कमर पर अपने दोनों हाथ सख्ती से बांधते हुए विजदान ने सुर्ख आंखों से उनकी पीठ देखते हुए दिल में सोचा था, अब चलते हैं वहाब साहब, सुबह मिलते हैं। विजदान से मिलकर सोहराब साहब ने आतिफ को चलने का इशारा करते हुए वहाब साहब को कहा था और वहां से चले गए थे। डैड, आपने कैसे किया ये सब? सोहराब साहब के चले जाने पर विजदान ने बेयकीनी से वहाब साहब को देखते हुए पूछा था। मैंने कुछ नहीं किया, बस 2-4 बातें की और फिर तुम्हारी ख्वाहिश आगे रखी, जिससे इन्हें कोई एतराज नहीं था, और फिर बस कल तुम्हारे निकाह की डेट फिक्स कर दी, सिंपल। विजदान के पूछने पर वहाब साहब ने कुछ सच और कुछ झूठ बोलते आम से लहजे में कहा था। वो तो खुद हैरान थे कि सोहराब साहब बगैर किसी एतराज के मान गए थे। लव यू डैड, वहाब साहब के गले लगते विजदान ने खुशी से सरशार होते हुए कहा था। उफक से निकाह का सुनकर विजदान के पूरे जिस्म में खुशी और सुकून की लहर दौड़ गई थी, जिसे वो अपनी कामयाबी का नाम देता खुद को धोखा दे गया था। उफक, ये देखो, ये कैसा है? भाभी यार बस करें, मैं थक गई हूँ। कॉलेज से आते ही उफक को मशल शॉपिंग मॉल ले आई थी और पिछले 2 घंटे से वो इसके लिए एक ड्रेस निकलवा कर उसे दिखाती, उसे ट्राई करने का कहती, और अब तो उफक की बस हुई थी। तभी वो ड्रेस को बेजारियत से देखती हुई बोली थी, अच्छी नहीं लगी? कोई बात नहीं, दूसरी देख लेते हैं। ये तो बहुत अच्छा है उफो। उफक की बात को टालती मशल ने वो ड्रेस रखते हुए एक और सुर्ख रंग का फराक निकाला था। भाभी, आप मुझे बताएंगी ये सब क्यों हो रहा है? जब से कॉलेज से आई हूँ आप सब मुझे बदले बदले लग रहे हैं। वो फ्रॉक मशल के हाथ से लेती बगौर मशल को देखती हुई बोली थी, जिस पर वो मुस्कुराई थी। बताऊंगी, पर पहले ये ट्राई तो करो। नहीं, पहले बताएं। उफक की आंखों में थकन देखती मशल ने उसे ट्राई करने का कहा था, पर वो अपनी जगह से ना हिलती, अपनी बात पर डटी हुई थी। पहले ट्राई करो, प्रॉमिस, फिर बताऊंगी। उफक को ड्रेस ट्राई ना करते देख मशल ने अपनी शेरक पर हाथ रखते हुए कहा था और उस चेंजिंग रूम की तरफ जाने का इशारा किया था, जिस पर वो जबरदस्ती ट्राई करने के लिए बढ़ी थी। वाओ उफक, ये तो तुम पर बहुत प्यारा लग रहा। उफक को चेंजिंग रूम से निकलते देख मशल ने उफक की सफेद रंग पर सुर्ख रंग जचते देखकर खुशी से कहा था कि उसकी आवाज इतनी बुलंद थी कि दूसरी साइड पर मौजूद शख्स ने उफक का नाम दोहराया था। सुर्ख रंग के घेरेदार फ्रॉक पर स्किन कलर की एम्ब्रॉयडरी का ये ड्रेस उफक को भी बहुत पसंद आया था। खुद को देखती उफक मुस्कुराई थी और मशल को देखती वो थम्स अप का इशारा करती चेंज करने के लिए बढ़ी थी। कौन हो? चेंज रूम में दाखिल होती उफक के पीछे किसने उसके मुंह पर हाथ रखते हुए डोर लॉक किया था। मुकाबिल के मुंह पर बंधा हुआ रुमाल देखकर उफक खौफजदा हुई थी। मैं हूँ विजदान। उफक के डर पर हल्का सा मुस्कुराता विजदान उसकी तरफ बढ़ता हुआ अपना रुमाल उतार गया था। आप यहाँ क्यों डराते हैं आप मुझे? विजदान के रुमाल हटाते ही उफक ने अपना रोका हुआ सांस बहाल किया था और विजदान को आंखें छोटी करके घूरती उफक ने खुफकी से कहा था, जिस पर विजदान के लबों पर मुस्कुराहट रिंगी थी। मैंने तुम्हें कहा था ना कि मैं तुम्हें सारी जिंदगी डराना चाहता हूँ। ये तो कुछ भी नहीं है, आगे आगे देखो मैं करता क्या हूँ। उफक के अतराफ में हाथ रखता वो रास्ता बंद करता हुआ मोहब्बत से आरी लहजे में कहता हुआ मुस्कुराया था, जिस पर उफक ने उसे सिर्फ एक नजर देखते सर झुका लिया था। वैसे मैं यहाँ अपनी दुल्हन के लिए निकाह का जोड़ा लेने आया था मॉम के साथ। उफक के झुके सर को देखते हुए विजदान ने शौक होते हुए कहा था। किसकी दुल्हन? मेरी दुल्हन? पर आपकी शादी तो मेरे साथ होनी थी विजदान। विजदान के मुंह से दुल्हन और निकाह का सुनती उफक को हैरत हुई थी। तभी वो विजदान को देखती हुई बोली थी और बस एक ही सेकंड लगा था और विजदान उसका निकाह से अनजान होना पहचान गया था। होनी थी, पर तुम तो अभी पढ़ना चाहती हो और मुझे शादी की जल्दी थी, तो बस फिर एक बहुत ही खूबसूरत लड़की मिल गई और कल निकाह कर रहा हूँ। उफक के बालों को पोनी से आजाद करते विजदान ने आईब्रो उचकाते हुए कहा था। आप ऐसा कैसे कर सकते हैं? विजदान की बात पर पल भर में उफक की आंखों में नमी आई थी, जिसे देखते ही विजदान उफक से दूर होता दरवाजे से टेक लगाता हुआ मुंह लटकाता लापरवाही से शाने उचका गया था। अब तुम पढ़ो, मैं शादी करता हूँ, पर रो मत, जब तुम्हारी स्टडी पूरी हो जाएगी तो मैं तुमसे भी शादी कर लूंगा। वैसे भी इस्लाम में 4 शादियों की इजाजत है। उफक के रोने पर वो मजा लेता उफक को देखता हुआ छेड़ने के अंदाज में बोला था कि विजदान की बात पर उफक की आंखों से गुमसयाल बहना शुरू हुआ था। तुम क्यों रो रही हो? कहा ना दूसरी तुमसे करूंगा। उफक के रोने पर विजदान के दिल में कुछ हुआ था। तभी वो उफक के पास आता उसके आंसू साफ करता हुआ अभी भी उसे तंग करता बोल रहा था, जिस पर उफक के रोने में रवानगी आई थी। दूर रहें आप, बमुश्किल बोलती उफक विजदान के आंसू पहुंचते हाथ दूर झटकती बोली थी। उफक
افق کے ریئیکشن پر وجدان نے اسے غصے سے دیکھتے ہوئے دبی دبی آواز میں چلایا تھا۔ بات تو پوری سن لو میری، خود پر ضبط کرتے وجدان نے اپنی مٹھیاں بند کرتے ہوئے کہا تھا، جس پر افق کو اس کے چلانے پر دیوار سے لگی تھی۔ ڈر کر نظر اٹھاتی اسے دیکھنے لگی تھی۔ میری دلہن کا نام نہیں پوچھو گی؟ افق کو اپنی طرف دیکھتے ہوئے وجدان نے نرم لہجے میں کہا تھا، جس پر وہ نفی میں گردن ہلا گئی تھی۔ پوچھو؟ افق کے انکار پر وجدان نے تھوڑے سخت لہجے میں اسے حکم دیا تھا۔ پوچھو افق، پوچھو۔ افق کے نہ پوچھنے پر وجدان نے اس کے پاس آتے لفظوں پر زور دیتے ہوئے کہا تھا۔ اسے بالکل پسند نہیں تھا کہ کوئی اسے جواب نہ دے، یہ وجہ تھی کہ اسے افق پر غصہ آیا تھا۔ کون ہے؟ وجدان کی آنکھوں میں سرخی دیکھ افق نے ڈرتے ہوئے پوچھا تھا، جس پر وہ مسکرایا تھا۔ افق؟ افق نام ہے اس کا، لگتا ہے کسی نے بتایا نہیں تمہیں؟ وجدان کے افق کہنے پر وہ گردن ہلاتی اس سے دور ہونے کی کوشش کر رہی تھی، جب اچانک وجدان نے اس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہا تھا، اور وجدان کی پوری بات سنتی افق نے نم سرخ آنکھوں سے وجدان کو دیکھا تھا۔ ہاں، افق نام ہے اس کا، کہا تھا نا 2 دن میں نکاح کروں گا، اب کل میرے نام کی مہندی لگا کر انتظار کرنا، تمہیں اپنے نام کرنے آؤں گا۔ محبت پاش نظروں سے افق کے خوبصورت غمزدہ سراپے کو دیکھتے ہوئے وجدان نے افق کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا تھا، جس پر وہ لب دبا گئی تھی، سوری یار، یہ آنسو بھی میں تمہیں دوں گا اور صاف بھی میں خود کروں گا۔ افق کی آنکھوں میں ابھی بھی بے یقینی دیکھ کر وہ نرمی سے گویا ہوا تھا کہ افق کی نم آنکھوں کو دیکھتا وہ دل ہی دل میں سوچتا، افق کے آنسو صاف کرتا مسکرایا تھا، کیا ہوا میری دلہن ڈر گئی تھی کہیں میں کسی اور سے شادی نہ کر لوں؟ تو سنو، تمہارے سوا یہ وجدان ہاشمی کسی کو نہیں دیکھے گا۔ افق کی آنکھوں میں ابھی بھی نم اور بے یقینی دیکھ کر وہ محبت پاش لہجے میں گویا ہوا تھا، سوری، تم اگر مجھ سے پہلے پوچھ لیتی تو مجھے غصہ نہ آتا۔ میٹھی سی مسکراہٹ لبوں پر سجاتا وجدان اپنے رویے کی معافی مانگتا ہوا بولا تھا، ویسے یہ ڈریس بہت اچھا لگ رہا ہے تم پر، ایک سیلفی بنتی ہے۔ افق کو چپ دیکھ کر وجدان نے اس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے سرخ فراک میں سرخ آنکھوں سے سجی کانچ کی گڑیا لگی تھی، تبھی وہ اپنے پینٹ کی پاکٹ سے موبائل نکالتا ہوا فرنٹ کیمرہ آن کر گیا تھا۔ پتھر بنا دیا مجھے رونے نہیں دیا، دامن بھی تیرے غم نے بھگونے نہیں دیا، تنہائیاں تمہارا پتہ پوچھتی ہیں، شب بھر تمہاری یاد نے سونے نہیں دیا، آنکھوں میں آ کے بیٹھ گئی آنسوؤں کی لہر، پلکوں پہ کوئی خواب پرونے نہیں دیا، دل کو تمہارے نام کے آنسو عزیز تھے، دنیا نے کوئی درد سمونے نہیں دیا، ناصر یوں اس کی یاد چلی ہاتھ تھام کے، میلے میں اس جہاں کے کھونے نہیں دیا۔ ناصر کاظمی۔ نہیں، وجدان سے اپنا ہاتھ چھڑواتی افق نے اپنا چہرہ موڑا تھا، یہ افق کا ناراضگی جتانے کا انداز تھا، جس پر وجدان لب بھیج گیا تھا۔ کیوں؟ سوری، اب تک ناراض ہو؟ نہیں، آپ جائیں یہاں سے۔ افق کا منہ اپنی طرف کرتے وجدان نے محبت سے اسے دیکھتے ہوئے کہا تھا، جس پر وہ اسے دیکھتی خفگی سے گویا ہوئی تھی، کل ہمارا نکاح ہے، ایک پک تو بنتی ہے نا یار، اس کے بعد چلا جاؤں گا۔ افق کے ہاتھ پر زور دیتے وجدان نے ریکویسٹ کی تھی، جس پر وہ زبردستی مسکراتی ہوئی اس کے ساتھ تصویر بنانے لگی تھی۔ افق، کیا ہوا؟ سب ٹھیک ہے؟ کافی دیر سے افق کا انتظار کرتی مشل نے ڈور ناک کرتے ہوئے پوچھا تھا، جس پر افق نے وجدان کو دیکھا تھا، جو بس سیلفی لینے میں مصروف تھا۔ آپ جائیں یہاں سے پلیز وجدان۔ چلا جاؤں گا بھابی جی کے سامنے۔ نہیں، آپ نہیں جائیں۔ کیا کہا؟ نہیں جاؤں؟ افق کے جانے کا کہنے پر وہ افق کو دیکھتا ہوا ڈور کی طرف بڑھا تھا کہ افق نے اس کا ہاتھ پکڑتے اسے روکا تھا، جس پر وہ مسکراتی نظروں سے اسے دیکھتا ہوا بولا تھا، افو، سب ٹھیک ہے نا؟ جواب دو، اگر کہو میں ٹھیک ہوں، بس آ رہی ہوں۔ مشل کے ڈور ناک کرنے پر وجدان نے افق کے کان کے قریب جھکتے ہوئے اسے مشل کو جواب دینے کا کہا تھا، اور خود پیچھے ہو کر کھڑا ہوا تھا۔ بھابی بس آئی لو یو، کل ملتے ہیں۔ وجدان کے کہنے پر آگے بڑھتی افق نے مشل کو جواب دیا تھا، ابھی وہ جواب دے کر مڑی تھی کہ اچانک سے لائٹ بند ہوئی تھی اور وجدان اندھیرے کا فائدہ اٹھاتا افق کے کان میں رس کھولتا ہوا نکلا تھا۔ ٹھیک ہو گیا تھا بھابی، میں تھک گئی تھی تو سوچا تھوڑی دیر روم میں ہی آرام کر لوں۔ ڈریسنگ روم سے افق کو نکلتے دیکھ مشل نے فکر سے پوچھا تھا، جس پر افق نے اپنے ارد گرد وجدان کو ڈھونڈنے کی کوشش کرتے جھوٹ بولا تھا، سوری یار، تمہارے بھائی نے کہا تھا تمہیں اچھے سے شاپنگ کروانے کا، کل تمہارا نکاح ہے، وہ عاطف نہیں چاہتے کسی چیز میں کمی رہے۔ افق کی کچھ دیر پہلے رونے سے ہوئی سرخ آنکھوں کو مشل تھکن کا رنگ سمجھتی شرمندہ ہوئی تھی۔ بھابی، آپ نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا اس بارے میں؟ یہ سب کب ہوا؟ اور عادل بھائی نے بھی نہیں بتایا؟ مشل کے بتانے پر افق نے اسے اپنے دکھتے ہوئے سر کو پکڑتے ہوئے کہا تھا، میں نے ہی منع کیا تھا عادل بھائی کو کہ میں خود بتاؤں گی، اور پاپا اور وہاب انکل کے بیچ کوئی بات ہوئی ہے اس کا تو نہیں پتا، پر اتنا پتا ہے کہ لڑکے کو بہت جلدی ہے۔ افق کے پوچھنے پر مشل نے مختصر سا جواب دیتے ہوئے اسے کندھا مارتے شرارت سے کہا
रहा था। भाभी मुझे भूख लगी है, घर चलें। मशल के छेड़ने पर वो मुस्कुराती हुई बोली थी, घर नहीं, खाना खाते हैं, फिर तुम्हें पार्लर लेकर जाना है। चलो। भाभी नहीं, बस घर चलें। उफक की बात पर मुस्कुराती हुई मशल ने उसे अपने साथ खींचा था, जिस पर वो मासूम सी शक्ल बनाती हुई उसके पीछे हुई थी। उफक कहाँ है मशल बेटा? सारा दिन मसरूफियात की नजर हुआ था। अब रात के 9 बजे सोहराब साहब घर लौटे थे और घर आते ही उफक के बारे में पूछा था। पापा वो तो सो रही है, कहें तो उठा दूं? नहीं, मैं मिल लेता हूँ ऐसे ही। सोहराब साहब की उदास आंखें देखती मशल ने उफक को उठाने का कहा था, जिस पर वो उसे ना उठाने का कहते उसके कमरे की तरफ बढ़े थे। सारा दिन थका देने वाली शॉपिंग और फिर 3 घंटे पार्लर में फेशियल ट्रीटमेंट और मेहंदी लगवाने में गुजरे थे कि वो घर आते ही बिस्तर पर लेटी थी और मीठी सी नींद ने उसे आ घेरा था। वो नींद जो शायद आज आखिरी बार उस पर ऐसे मेहरबान हुई थी। आगे तो जैसे नींद उस पर हराम होने वाली थी। तभी वो शाम 5 बजे से सोई, अब तक नहीं उठी थी। मेरी बेटी, मेरा दिल, मेरी जान, मेरा सुकून, मेरी दुनिया, मेरा मान, मेरा वजूद, मेरी कायनात को कल मैं किसी और के हवाले करने जा रहा हूँ। सोती हुई उफक के बालों में हाथ फेरते हुए सोहराब साहब उसके मासूम से चेहरे को देखकर उसके निकाह के बारे में सोचते हुए उदास हुए थे। महरीन, हमारी बेटी के नसीब की दुआ करना, उसका कल निकाह है। तुम तो उस रब्बे करीम के बहुत करीब हो। उस रब से अपनी बेटी के नसीब की दुआ करना कि हमारी बेटी को कोई तकलीफ ना हो, हमारी बेटी हमेशा खुश रहे, आबाद रहे। मेरी बेटी ने मुझसे मोहब्बत के अलावा कभी कुछ नहीं मांगा था महरीन, और जब उसने मांगा तो मैं इनकार नहीं कर सका। पर पता नहीं दिल लाख चाहने के बावजूद अपने किए फैसले पर ना खुश है। क्यों हो रहा है ऐसा? तुम तो सब देख रही हो ना। फिर दुआ क्यों नहीं करती कि वो रब्बुल इज्जत मुझे भी सुकून बख्शे, खुशी बख्शे और हमारी बच्ची को भी ढेरों खुशियां राहतें दे।